वर्ल्ड न्यूज के स्पॉन्सर हैं स्वागत, अदरक, लहसुन और मसाले 100% प्योर एंड हाइजीनिक। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहाद। शुरू करते हैं वर्ल्ड न्यूज़ हेडलाइंस के साथ। पाकिस्तान ने वैक्सीनेशन मुहिम की तेज। अब 12 साल और जायद उम्र के बच्चों की वैक्सीनेशन का लिया फैसला। अवाम को फौरी तौर पर वैक्सीन लगवाने पर दिया जोर, न लगवाने पर मुख्तलिफ पाबंदियों की दी गई धमकी। तालिबान हुकूमत ने अफगानिस्तान में साबिक अफगान बादशाह मोहम्मद ज़ाहिर शाह के दौर का कॉन्स्टिट्यूशन यानी आइन नाफिज करने का किया ऐलान। कहा, इस्लामी शरिया से न टकराने वाले आइन को करेंगे दोबारा लागू। ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को रोकने के लिए सऊदी अरब ने अपनी कोशिशें कर दी तेज। सऊदी फॉरेन मिनिस्टर ने आलमी बरादरी से ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को रोकने के लिए अपनी जिम्मेदारियां पूरी करने का किया मुतालबा। पंजाब में कांग्रेस के नए सीएम चरणजीत सिंह चन्नी ने केजरीवाल के बिजली बिल माफी के वादे का उड़ा दिया फ्यूज। बकाया बिजली बिल भरेगी हुकूमत, कटे हुए कनेक्शन को भी जोड़ने का किया ऐलान। पंजाब में सिद्धू के इस्तीफे के बाद बढ़ गया सियासी घमासान। सीएम चन्नी ने की सिद्धू से फोन पर बात। कांग्रेस हाईकमान सिद्धू को मनाने के बजाय ढूंढ रहा है पंजाब का नया पार्टी सदर। और उत्तर प्रदेश के माहौल में नफरत का जहर घोल रही है बीजेपी। ऑल इंडिया यूनाइटेड मुस्लिम लीग का दावा। कहा, फाका कश मुसलमानों को दहशतगर्द और साहिब किरदार आलम को फंसा रही है योगी सरकार। और पेश है खबरों की तफसील। पाकिस्तान के प्लानिंग कमीशन मिनिस्टर असद उमर का कहना है कि नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर यानी NCOC के इजलास में 12 साल और जायद उम्र के बच्चों की वैक्सीनेशन का फैसला किया गया है। अपने ट्वीट में उन्होंने कहा कि बच्चों को वैक्सीन लगवाने में आसानी के लिए स्कूलों में वैक्सीनेशन की खुसूसी मुहिम चलाई जाएगी। NCOC के आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक पाकिस्तान में 27 सितंबर को कोविड-19 की 9,61,340 वैक्सीन के डोज लगाए गए। अब तक पाकिस्तान ने 7,95,31,641 डोज लगवाए हैं। NCOC ने आवाम को फौरी तौर पर वैक्सीन लगवाने पर जोर देते हुए खबरदार किया था कि 1 अक्टूबर से वैक्सीन न लगवाने वाले अफराद को मुख्तलिफ पाबंदियों का सामना करना पड़ेगा। तालिबान ने कहा है कि अफगानिस्तान का इंतजाम चलाने के लिए अबूरी तौर पर 1964 के अफगानिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के उन आर्टिकल्स को नाफिज किया जाएगा जो इस्लामी शरई कानून से नहीं टकराते हैं। तालिबान के कायम मकाम वजीर इंसाफ मौलवी अब्दुल हकीम शरई ने एक बयान में कहा कि इस्लाम पसंदों ने मुख्तसर मुद्दत के लिए और बहुत सी तरामीम के साथ साबिक बादशाह मोहम्मद ज़ाहिर शाह के सन 1964 के उस आइन को मुतारिफ करवाने की मनसूबाबंदी की है जो अफगानिस्तान के मुख्तसर सुनहरे जमहूरी दौर में नाफिज किया गया था। अब्दुल हकीम ने साथ ही ये भी कहा कि मज़कूरा आइन की इन शिकों को ख़त्म कर दिया जाएगा जो तालिबान के नज़रियात के ख़िलाफ़ है। अफ़गान वज़ीर इंसाफ ने मज़ीद कहा कि साथ ही वो बैनुल-अक़वामी क़वानीन और दस्तावेज़ात जो शरिया के उसूलों और इस्लामी अमारात से मुतज़ादिम नहीं होते हैं यानी टकराते नहीं हैं, उन्हें भी अपनाया जाएगा। सऊदी अरब के फॉरेन मिनिस्टर शहजादा फैसल बिन फरहान बिन अब्दुल्ला ने इस बात पर जोर दिया है कि बैनुल-अक़वामी बरादरी ईरान की मुसलसल जोहरी खिलाफ वर्जियों और जोहरी मुआहदे से मुताल्लिक़ बैनुल-अक़वामी मुआहदों के उसूलों की पामालियों की रोकथाम के हवाले से अपनी जिम्मेदारियां पूरी करे। उनका कहना है कि ईरान का अपने मुतनाज़ जोहरी प्रोग्राम को फ़रोग़ देना और जोहरी सरगर्मियों में इजाफ़ा करना उनके पुरअमन जोहरी प्रोग्राम के दावे की नफ़ी करता है। सऊदी अरब ईरान को जल्द या देर जोहरी हथियारों के हुसूल से रोकने के लिए आलमी मसाइल की हिमायत करता है। सऊदी फॉरेन मिनिस्टर के मुताबिक, हम नहीं चाहते कि पुरअमन मकासद के हुसूल के लिए हासिल करदा जोहरी तवानाई को फ़ौजी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाए। अमेरिका समेत दिगर आलमी ताकतों की धमकियों को दरकिनार करते हुए लगातार दूसरे दिन नॉर्थ कोरिया ने मिसाइल टेस्ट किया है। आज बुध को नॉर्थ कोरिया ने कहा है कि उसने अपने नए हाइपरसोनिक मिसाइल का कामयाब टेस्ट किया है। हाइपरसोनिक का मतलब है कि आवाज़ की रफ्तार से 5 गुना ज़्यादा रफ्तार से सफ़र करने की सलाहियत का हामिल।
یہ رفتار قریب 6180 کلومیٹر فی گھنٹہ بنتی ہے۔ خود کو جوہری طاقت قرار دینے والے نارتھ کوریا کے مطابق اس میزائل کو جوہری ہتھیار لے جانے کے قابل بنایا جا رہا ہے۔ شمالی کوریا کے مطابق یہ میزائل انتہائی زیادہ اسٹریٹجک اہمیت رکھتا ہے۔ اس سے پہلے ساؤتھ کوریا کے جوائنٹ چیف آف اسٹاف نے کل منگل کے روز کہا تھا کہ شمالی کوریا نے جاپان کے سمندر کی جانب ایک نامعلوم پروجیکٹائل فائر کیا ہے۔ فلسطینی ذرائع کا کہنا ہے کہ یہودی فوجیوں نے رفح میں فائرنگ کی ہے۔ شہاب خبر رسائی ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق قدس کی غاصب اسرائیلی حکومت کے فوجیوں نے مشرقی رفح کے علاقے الصناتی میں فلسطینی کسانوں پر فائر کھول دیا، جس کے نتیجے میں ایک فلسطینی نوجوان اور ایک خاتون زخمی ہو گئے۔ دوسری جانب اسرائیل کے ٹیلی ویژن چینل کان کی رپورٹ کے مطابق جنوبی الخلیل کے علاقے مسافریتا میں پتھراؤ کے دوران 3 یہودی زخمی ہوئے۔ واضح رہے کہ اتوار کے روز اسرائیلی فوجیوں نے غرب اردن کے شہروں جنین اور برقین میں 5 فلسطینیوں کو شہید کر دیا تھا۔ یہ فائرنگ اور بربریت صہیونی فوج کے اسپیشل دستوں کے ذریعے حماس سے وابستہ افراد کی گرفتاری کے لیے ہونے والے چھاپوں کے دوران ہوئے۔ اسرائیلی فورس نے 5 فلسطینیوں کو باب العمود پلازا کے قریب بری طرح مار پیٹ کرنے کے بعد گرفتار بھی کیا ہے۔ افریقن کنٹری مالی میں فوج کے قافلے پر ہوئے حملے میں 5 افراد ہلاک اور 4 دیگر زخمی ہو گئے۔ مالی کی مسلح افواج نے اپنی سرکاری ویب سائٹ پر یہ انفارمیشن دی ہے۔ فوج کے مطابق دیدنی شہر کے پاس نیشنل ہائی وے نمبر 1 پر FAMA ارکان کی طرف سے ایک سیکیورٹی یافتہ کانکنی کمپنی کے قافلے کو نشانہ بنا کر مقامی وقت کے مطابق دہشت گردانہ حملہ کیا گیا، جس میں 5 افراد ہلاک اور 4 زخمی ہو گئے۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا کا ایک شہر آتش زدگی کے نتیجے میں پوری طرح تباہ ہو گیا ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق ڈیکسی نامی آتش زدگی نے ریاست کیلیفورنیا کے شہر گرینویل کو پوری طرح ختم کر دیا۔ ڈیکسی کی آتش زدگی ان تباہ کن آتش زدگیوں میں سے ایک ہے جو اس سال کیلیفورنیا میں ہوئی ہے۔ ماحولیات کی تبدیلی کا جو پوری دنیا میں گرمیوں اور قحط کا باعث ہوئی ہے، نارتھ امریکہ میں ہونے والی آتش زدگیوں میں اہم کردار ہے۔ امریکہ دنیا میں گرین ہاؤس گیسز پیدا کرنے والا سب سے بڑا ملک ہے۔ اس کے باوجود یہ ملک ماحولیات کی تبدیلی روکنے کے سلسلے میں اپنے وعدے پر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ سعودی عرب کے شہر مدینہ منورہ میں رنگ روڈ پر تیز رفتار ٹرک حادثے میں 4 افراد جاں بحق اور 5 دیگر زخمی ہو گئے۔ یہ حادثہ اس وقت پیش آیا جب ایک تیز رفتار ٹرک ٹریفک سگنل پر کھڑی متعدد کاروں سے ٹکرا گیا۔ مدینہ ٹریفک ڈپارٹمنٹ نے بتایا کہ یہ حادثہ علی بن ابی طالب روڈ پر اس وقت پیش آیا جب ایک مال بردار ٹرک ٹریفک سگنل پر رکنے کے بجائے وہاں پر کھڑی گاڑیوں پر چڑھ گیا۔ حادثے میں 4 افراد جاں بحق اور 5 زخمی ہوئے ہیں۔ حکام نے حادثے کی تحقیقات شروع کر دی ہے۔ ذرائع کے مطابق ایک ہفتہ پہلے بھی مدینہ روڈ پر اسی طرح ایک ٹرک نے گاڑی کو ٹکر دے دی تھی۔ لا الہ الا اللہ، یا اللہ، لا الہ الا ورلڈ نیوز میں وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا۔ بریک کے بعد جلد لوٹیں گے اور دیکھیں گے اہم نیشنل نیوز۔
ब्रेक के बाद आइए देखते हैं अहम नेशनल न्यूज। साल 2022 में होने वाले असेंबली इलेक्शन से पहले पंजाब के नए सीएम चरणजीत सिंह चन्नी ने आम आदमी पार्टी को बड़ा झटका दिया है। दरअसल आम आदमी पार्टी ने आम लोगों की दुखती रगों में से एक बिजली बिल पर एक वादा किया था। अब बिजली बिलों पर ही सीएम चन्नी ने बड़ा ऐलान कर दिया। सीएम चरणजीत सिंह चन्नी ने ऐलान किया कि पंजाब में 1200 करोड़ के बकाया बिजली बिल माफ किए जा रहे हैं। इस पैसे को पंजाब हुकूमत अपनी जेब से बिजली कंपनियों को देगी। इससे पंजाब के 53 लाख फैमिलीज को फायदा होगा। 2 किलोवाट तक बिजली मीटर इस्तेमाल करने वालों के बकाया बिजली बिल माफ किए जा रहे हैं। इतना ही नहीं, कट कर दिए गए बिजली कनेक्शन को भी दोबारा बहाल किया जाएगा। है पंजाब दी खेतीबाड़ी ਤੇ ਜੇਕਰ ਆਂਚ ਆਏਗੀ ਤਾਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਗਲ ਵੱਢ ਕੇ ਦੇ ਦਾਂਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਕਿਸਾਨੀ ਤੇ ਆਂਚ ਨਹੀਂ ਆਣ ਦੇਗੀ। ਇਹ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਹਿਤੈਸ਼ੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਇਹ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ। ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਦਾ। ਇਹ किसानी डुबेगी तो पंजाब डुब जाएगा, किसानी डुबेगी तो हिंदुस्तान डुब जाएगा। किसानी दे नाल अर्थव्यवस्था जुड़ी हुई है। किसान दी फसल आउंदी है तां दुकान दे विच गाहक आउंदा है। किसान दी फसल आएगी तां मजदूर नूं खेत च काम मिलदा है। किसान दी फसल आएगी तां किसानी दा पंजाब खुशहाल होएगा। पंजाब सरकार ते असर पैंदा है। इस करके पंजाब सरकार हर तरीके दे नाल किसानां दे संघर्ष दे नाल खड़ी है। फैसला कर दांगे जेड़ा बहुत जरूरी है किसानां दा, खेतां दी बिजली माफ रहे, किसान नूं लोड़ है। लेकिन एक मोटर गरीबां नूं पानी, पिंड दे लोकां नूं पानी भी दिंदी है, वो भी माफ होनी चाहिए है। गरीबां ਦਾ ਪਾਣੀ ਮਾਫ ਹੋਏਗਾ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਮੋਟਰ ਦਾ ਵੀ ਬਿੱਲ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇਗਾ। 10-10 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੇ ਬਿੱਲ ਖੜੇ ਆ, 20 ਲੱਖ ਦੇ, 50 ਲੱਖ ਦੇ ਸਾਰੇ ਮਾਫ ਕਰਾਂਗੇ ਕੈਬਨਿਟ ਦੀ ਅੱਜ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਗਰੀਬ ਦਾ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਇਸ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਕੱਟੇਗਾ ਕਿ ਜੀ ਉਹਦਾ ਬਿੱਲ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਜਿਹਦੇ ਪਿਛਲੇ 5 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ 10 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਕੱਟਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਇਹਦਾ ਬਿੱਲ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, वो सारे बिल माफ करके उसका कनेक्शन लगेगा। कल सिद्धू के कांग्रेस रियासती सदर के ओहदे से इस्तीफा देने के बाद पंजाब में जारी सियासी घमासान के दरमियान नए सीएम चरणजीत सिंह चन्नी ने रिएक्शन दिया है। सीएम चन्नी का कहना है कि सिद्धू से उन्होंने फ़ोन पर बात की है और उनसे लगातार कांटेक्ट कर रहे हैं। सीएम चन्नी ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि पार्टी ही सुप्रीम होती है, सरकार पार्टी के नज़रियात पर ही आगे बढ़ रही है। बता दें कि नवजोत सिंह सिद्धू की जानिब से पंजाब हुकूमत के नए एडवोकेट जनरल और कुछ मिनिस्टर्स के सिलेक्शन को लेकर सवाल खड़े किए गए थे। साथ ही सिद्धू कुछ ओहदेदारों का भी सिलेक्शन चाहते थे जो नहीं हो पाया था, जिसकी वजह से नाराज सिद्धू ने पंजाब कांग्रेस सदर के ओहदे से इस्तीफा दे दिया था। खबरें ये भी है कि कांग्रेस हाईकमान सिद्धू को मनाने की कोशिश नहीं कर रही है, बल्कि पार्टी ने नया रियासती सदर ढूंढने की कार्रवाई भी शुरू कर दी है। कांग्रेस की अलग अलग रियासती हुकूमतों में एक के बाद एक दूसरा बहरान सर उठाता जा रहा है। पंजाब में सिद्धू के इस्तीफे ने तो मुश्किलें बढ़ाई ही हैं, राजस्थान में भी क़यादत की तब्दीली की आहट सुनाई दे रही है। क्या एक बार फिर अशोक गहलोत की सीएम की कुर्सी खतरे में है? ऐसे सवाल उठ रहे हैं। राजस्थान में एक बार फिर सचिन पायलट कीमे का जोर दिखाई दे रहा है। हालांकि गहलोत हुकूमत में मिनिस्टर हरीश चौधरी ने इन इम्कानात को खारिज कर दिया है। बता दें कि सचिन पायलट के हामियों का कहना है कि पायलट ने कांग्रेस हुकूमत को इख्तिदार में लाने में बहुत मेहनत की थी। वो सीएम ओहदे के दावेदार भी थे। वो बगावत के बाद पार्टी में लौट चुके हैं और अब उन्हें हुकूमत में जगह मिलनी चाहिए। ऑल इंडिया यूनाइटेड मुस्लिम लीग के उत्तर प्रदेश सदर डॉक्टर मतीन ने यूपी की योगी हुकूमत पर इल्ज़ाम आयद किया है कि वह असेंबली इलेक्शन के पेश नज़र उत्तर प्रदेश के माहौल में फ़िरका वारियत का जहर घोलकर माहौल ख़राब करने की कोशिश कर रही है। डॉक्टर मतीन कहते हैं कि जिस अंदाज से मुस्लिम तबके के लोगों को टारगेट बनाया जा रहा है, उससे ये साबित हो चुका है
کہ بی جے پی ایک بار پھر اپنی انہی بنیادوں اور موضوعات کی طرف لوٹ رہی ہے جس کے ذریعے وہ پہلے اقتدار تک پہنچے تھے۔ اسی لیے یوگی آدتیہ ناتھ کی قیادت والی موجودہ ریاستی حکومت نے ہندو مسلم مذہبی کارڈ کھیلنا شروع کر دیا ہے۔ کبھی دہشت گردی کے نام پر غریب، لاچار، فاقہ کش مسلم رکشے والوں اور مزدوروں کو دہشت گرد اور آتنکوادی بنا کر کھانا بنانے والوں کو کوکر بم بتا دیا جاتا ہے، تو کبھی کلیم الدین جیسے اہم اور صاحب کردار عالم اور افتخار الدین جیسے سینئر و ایماندار IAS کو پھنسانے کے لیے مذہب کی تبلیغ و تشہیر کے الزام لگائے جاتے ہیں۔ ڈاکٹر متین یہ بھی کہتے ہیں کہ پولیس اور تحقیقاتی ایجنسیاں سرکاری مشنری کی طرح کام کر رہی ہیں، اسی لیے لوگوں کا یقین اور پولیس اور ان ایجنسیوں سے لوگوں کا یقین اٹھتا جا رہا ہے۔ مہاراشٹر کے لاتور میں کل منگل کو ہوئی تیز بارش کے بعد یہاں کے نچلے علاقوں اور ندی کے کنارے بسے گاؤں میں پانی بھر گیا ہے۔ اس کے بعد لوگوں کو بچانے کے لیے NDRF کی ٹیم، ہیلی کاپٹر اور کشتیوں کو ریسکیو مشن میں لگا دیا گیا ہے۔ پچھلے 2 دن میں بارش سے جڑے الگ الگ واقعات میں مہاراشٹر میں 13 لوگوں کی موت ہوئی ہے، وہیں NDRF نے ریاست میں 560 لوگوں کو ریسکیو کیا ہے۔ ایک عہدیدار نے بتایا کہ بوٹ کے ذریعے مانجرا ندی کے کنارے سرسا گاؤں سے 47 لوگوں کا ریسکیو کیا گیا ہے۔ لاتور کی 10 تحصیلوں میں سے 6 تحصیلوں میں بھاری بارش ہوئی ہے، جس کی وجہ سے ندیوں اور نالوں میں سیلاب جیسے حالات بن گئے ہیں۔ ورلڈ نیوز کے آخر میں ہیڈ لائنز پر ڈالتے ہیں ایک اور نظر۔ پاکستان نے ویکسینیشن مہم کی تیز، اب 12 سال اور زائد عمر کے بچوں کی ویکسینیشن کا لیا فیصلہ، عوام کو فوری طور پر ویکسین لگوانے پر دیا زور، نہ لگوانے پر مختلف پابندیوں کی دی گئی دھمکی۔ طالبان حکومت نے افغانستان میں سابق افغان بادشاہ محمد ظاہر شاہ کے دور کا کانسٹیٹیوشن یعنی آئین نافذ کرنے کا کیا اعلان، کہا اسلامی شریعہ سے نہ ٹکرانے والے آئین کو کریں گے دوبارہ لاگو۔ ایران کے نیوکلیئر پروگرام کو روکنے کے لیے سعودی عرب نے اپنی کوششیں کر دی تیز۔ سعودی فارن منسٹر نے عالمی برادری سے ایران کے نیوکلیئر پروگرام کو روکنے کے لیے اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے کا کیا مطالبہ۔ پنجاب میں کانگریس کے نئے CM چرنجیت سنگھ چنی نے کیجریوال کے بجلی بل معافی کے وعدے کا اڑا دیا فیوز، بقایا بجلی بل بھرے گی حکومت، کٹے ہوئے کنیکشن کو بھی جوڑنے کا کیا اعلان۔ پنجاب میں سدھو کے استعفے کے بعد بڑھ گیا سیاسی گھمسان، CM چنی نے کی سدھو سے فون پر بات، کانگریس ہائی کمان سدھو کو منانے کے بجائے ڈھونڈ رہا ہے پنجاب کا نیا پارٹی صدر۔ اور اتر پردیش کے ماحول میں نفرت کا زہر گھول رہی ہے BJP، آل انڈیا یونائٹڈ مسلم لیگ کا دعویٰ، کہا فاقہ کش مسلمانوں کو دہشت گرد اور صاحب کردار عالم کو پھنسا رہی ہے یوگی سرکار۔ ورلڈ نیوز میں ابھی آپ نے دیکھی اہم انٹرنیشنل اور نیشنل نیوز، تازہ ترین خبروں اور دلچسپ پروگرامز کے لیے دیکھتے رہیے BBN چینل۔